मशरिक़ वुस्ता में बढ़ती कशीदगी पर तशवीश है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार का कहना है कि अमरीका और ईरान मुफाहमती याददाश्त पर अमल दरामद करें और अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें। आसिम इफ्तिखार ने सऊदी अरब और तिजारती बहरी जहाज़ों पर हमलों की मजम्मत करते हुए कहा, सऊदी अरब को तनाज़े में घसीटने की कोशिश की जा रही है। सऊदी अरब की सलामती और खुद मुख्तारी की भरपूर हिमायत करते हैं। फ़लस्तीन से इसराइली इनखला तक मशरिक़ वुस्ता में देर पा अमन कायम नहीं हो सकता। आगे बढ़ते हैं। सैलाबी सूरत हाल के बायस रेलवे स्टेशन भी मुतासर है, जबकि लाहौर और कराची के दरमियान चलने वाली शालीमार एक्सप्रेस 1 माह के लिए मुअत्तल कर दी गई है। कराक्रम एक्सप्रेस का रूट भी तब्दील कर दिया गया है। मजीद जानते हैं सालिक नवाज से। सालिक, बताइएगा क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, ये किला सकात शाह है। इसके पास सैलाबी पानी के बाइस जो रेलवे का पुल है वो बुरी तरह मुतासिर हुआ है, जिसके बाद लाहौर से बजरिया फैसलाबाद जाने वाली शालीमार एक्सप्रेस जो ट्रेन है इसे 1 माह के लिए मुअत्तल कर दिया गया है, जबकि इसके साथ साथ कराक्रम एक्सप्रेस का रूट भी तब्दील किया गया है। कराक्रम एक्सप्रेस फैसलाबाद की बजाय अब बरास्ता साहिवाल उसे कराची तक चलाया जाएगा। इसके साथ रेलवे इंतजामिया का कहना है कि जैसे ही सैलाबी पानी की सूरत हाल बेहतर होती है तो पुल की बहाली का काम शुरू कर दिया जाएगा और उसके बाद दोबारा से लाहौर से फैसलाबाद जो ट्रैक है इसे बहाल कर। आपका बहुत शुक्रिया। पीपल्स पार्टी रहनुमा राजा परवेज अशरफ इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। बात में आके कोई ऐसे दिल आज़ारी की बात भी कर सकते हैं। एक दूसरे के दिल आज़ारी की बात करने की नहीं है मसला। मसला ये है कि हमारे साथ ज़्यादती हुई इन इंतखाबात में। हम अपने सबूत जो हैं वो अवामुन्नास और आपके सामने रखना चाहते हैं, PMLN के सामने रखना चाहते हैं, उनकी लीडरशिप के सामने रखना चाहते हैं। तो मैं चाहूँगा कि स्लाइड पर आपको दिखाया जाए। एक तो मैंने उस दिन ये मुतालबा किया था, आपके इल्म में होगा, कल की तो बात है। मैंने कहा था कि जिन हलकों पर हमें एतराज़ है, जिनके सबूत हमारे पास मौजूद हैं, जिनके बारे में हमारे जो उम्मीदवारान हैं उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को दरख्वास्त दी हुई, उनके ऊपर जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो फौरी फैसला सादर करे और उनके रिज़ल्ट और नोटिफिकेशन रोक दिया जाए और वहाँ पर एक उसकी पूरी तहकीक हो, पूरी तफ्तीश हो, पूरी इंक्वायरी हो, हक़ाइक़ को सामने रख कर, सबूत को सामने रख कर जो सामने पेश हो, उस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो फैसला करेंगे उसका क्या कर। क्या ये कोई नाजायज़ मांग थी? ये कोई नाजायज़ डिमांड थी? क्या किसी उम्मीदवार को, किसी पार्टी को अगर ऐसा उसके साथ होता है तो उसको हक़ नहीं है कि वो जाए उस किसी फोरम पर जाकर अपनी बात करे? जो ये कह रहे हैं, जो हमें मशवरा दे रहे हैं कि इलेक्शन हो गई है, अब रोने का क्या फ़ायदा है? मैं यही उनको कहना चाहता हूँ कि ये रोना अब ख़त्म होना चाहिए। कहीं ना कहीं तो इस पर स्टॉप लगना चाहिए, या ये रोना चलता रहेगा? इस रोने को ख़त्म होना चाहिए। हर इलेक्शन में जो रोना होता है हमें पता है। एक तो ये है ना कि हर हारने वाला, जैसे मैंने कल भी कहा था, उसके बारे में ये तासुर आम है कि वो तो रोता है, वो कहता है कि मेरे साथ ज़्यादती हुई, तो लिहाजा ये तो सभी कहते रहते हैं। इसी फिक्रे को आप अपना डिफेंस बनाते हैं। मैं कहता हूँ नहीं, जो सही रो रहा है उसका रोना सुनो ताकि ये रोना ख़त्म हो जाए और पाकिस्तान जमहूरियत के जो है वो एक अच्छी मिसाल बनकर आगे बढ़े। मैं ये चाहूँगा कि मैं आपको बताऊँ कि अभी क्या वीडियो दिखाएंगे आप? जी, ये ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएं, आप खुद अपनी आंखों से देखें। ये जनाब हल्का LA-12 के इस सीन आपको दिखाया जा रहा है। ये कल भी दिखाया गया था कि जिस पर एक शख्स जो है, ये पीछे ले जाए ज़रा, पीछे जाएं, वहाँ जो छत पे बैठा हुआ आग लगा रहा है, उसने पहले वाले बैलेट बॉक्सेस उठाए, बैलेट पेपर्स को निकाला और सब के सामने जो है वो आग लगाई और हमारे लोगों को वहाँ पर मार कर एक जत्थे ने हमला किया, क्लाशनकोफ समेत
اور کسی جتھے میں بھی 100 اور 125 150 کے قریب لوگ ہوا کرتے تھے، اور ان کو لیڈ کون کر رہا تھا؟ اس حلقے کا امیدوار، پی ایم ایل این کا امیدوار اس کو لیڈ کر رہا تھا۔ ابھی آپ ملاحظہ فرمائیں گے کہ وہ شخص جو ہے وہ ووٹوں کو جلا رہا ہے۔ میں نے چیف جسٹس صاحب سے یہ عرض کی تھی کہ یہ آپ جب دیکھ رہے ہیں، آپ کو ایک تصویر دکھائی دیے، دیکھیں تصویر، وہ آگ لگا رہا ہے ووٹوں کو، بیلٹ باکس اس کے پاس ہے، تو کیا آپ نے اس شخص کے بارے میں معلومات حاصل کی، اسے گرفتار کیا، اس کے خلاف قانون حرکت میں آیا؟ یہ سوال تھا۔ آج میرا سوال کرنے کے بعد بھی 48 گھنٹے سے زائد گزر گئے ہیں، تو کیا اس پر کوئی چیف جسٹس صاحب نے عمل کیا؟ یہ سوال ہے میرا۔ دوسری تصویر دکھائیے۔ یہ اس کو اگر آپ، یہ کل بھی دکھائی گئی تھی، یہ 2 لڑکے ہیں اور وہاں کا پریزائڈنگ آفیسر ہے جو کسی کالج کا پرنسپل ہے، وہ بیٹھا ہوا ہے اور وہ اس کو پھاڑ کے جو ہے وہ بیلٹ پیپر دیتے جا رہے ہیں اور وہ اس پر دستخط کر رہا ہے، وہ موریں لگاتے جا رہے ہیں، وہ دستخط کر رہا ہے۔ یہ ہے مینڈیٹ جو وہ فرما رہے تھے نا کہ ہمیں عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، تو میں نے کہا کہ یہ جو 2 کالے کپڑے والے ہیں اور ایک سفید کپڑوں والا ہے، اس کا مینڈیٹ ہے آپ کے پاس، کیونکہ ووٹ تو اس نے ڈالی۔ عوام کو تو آپ نے مارا، اس کا برا حال کیا، ان کو زخمی کیا، ان پر چڑھائی کی اور ان کو پولنگ سٹیشن سے باہر نکال دیا، ان کے پولنگ سٹیشن پر قبضہ کر لیا، اور یہ 3 آدمی آپ کو مینڈیٹ دے رہے ہیں، اور یہ کس طرح مار کے لوگوں کو نکال رہے ہیں، ہمارے پولنگ ایجنٹس کو کس طرح مار رہے ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین کے اوپر۔ پیپلز پارٹی رہنما راجہ پرویز اشرف نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ انتخابات کے بعد دھاندلی کا رونا اب رکنا چاہیے، عوام کو مارا پیٹا گیا، مینڈیٹ تو کالے کپڑوں والوں نے دیا۔ پی پی رہنما کی جانب سے یہ بھی کہا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ ویڈیوز بھی اس نیوز کانفرنس کے دوران دکھائی ہیں۔ یہ ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ ایک پولنگ سٹیشن پہ میڈیا گیا، جب ہم نے بھیجا شور مچایا کہ یہ رپورٹ آ رہی ہے، تو ایک پولنگ سٹیشن کا نام ہے کرنل محمود، گاؤں کا نام ہے اور پولنگ سٹیشن ہے، وہاں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ میڈیا کے لوگوں کو کس طریقے سے وہ باہر نکال رہے ہیں، ان کو نہیں گھسنے دیا گیا، ان کے لیے آؤٹ آف باؤنڈ تھا وہ علاقہ ہی، کوئی بندہ داخل نہیں ہو سکتا تھا وہاں پر۔ تو یہ ایک خاص قسم کا ٹیرر تھا، ایک خاص قسم کا نظام وضع کیا گیا جس کی آڑ میں یہ سارا کھیل کھیلا گیا۔ اور پھر میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ LA-12 سے ہمارے کینڈیڈیٹ چودھری محمد یاسین صاحب نے ان تمام ثبوتوں سمیت وہاں چیف الیکشن کمشنر کو اور ساری درخواست دی، اور ان سے یہ کہا کہ یہ روکیں اور دوبارہ یہ دیکھیں ذرا کھول کے کہ ان میں کیا پڑا ہوا ہے، کس طرح کے بیلٹ پیپر ہیں، کس طرح سے تزییق کی گئی ہے سارے سسٹم کی، کس طرح جمہوریت کا مذاق اڑایا گیا ہے، کس طریقے سے جو ہے یہ جو الیکشن پروسیس سارا ہے اس کو پراگندہ کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ لوگوں کا اس سے اعتبار ہی اٹھ جائے۔ اس کے بعد یہ آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر یہ ساری تصاویر کہ یہ کس طریقے سے انہوں نے سارا نظام کیا، اور یہ ایک ایسا الیکشن تھا جو صرف میں سمجھتا ہوں کہ جس میں اتنی ناجائز اور اتنی بھیانک دھاندلی ہوئی ہے جس کی مثال نہیں ملتی، اور میں آگے جا کر آپ سے جو آپ کے سامنے ثبوت پیش کروں گا آپ کے بھی ہوش اڑ جائیں گے۔ اس لیے میں پی ایم ایل این کے دوستوں کو کہتا ہوں کہ میں آپ کے کوئی جواب لکھنے نہیں آیا کہ آپ نے یہ کہا تو میں اس کا وہ جواب دوں، آپ نے سخت زبان کی تو میں بھی سخت زبان استعمال کروں، ایسی کوئی بات نہیں۔ مجھے اتنا تو حق